गरीब इलाके का बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। देखें वो बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। देखें बेचारा बहुत ही गरीब था, मजदूर था। ये देखे बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। एक कपास का ट्राला भी इधर खड़ा है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें तो परदेसी आदमी इनके लिए दुआ करने हैं ज़्यादा से ज़्यादा जल्द जल्द पहुँचे। ये देखें कपास का ट्राला है, ये देखें बहुत बड़ा ट्राला है, पानी की नदी है। हम जब भी मजदूरी करते हैं ना बहुत दूर चले जाते हैं, तो इंशाल्लाह इधर साथ भी थी। कभी कभी मेरे पास मोबाइल होता है, कभी कभी नहीं होता। तो तकरीबन ज़्यादा नहीं 3 किलोमीटर घर से दूर निकला है वो, आप देख सकते हैं बहन भाई। तो इंशाल्लाह रोज़ी रोटी करेंगे। तो आप बहन भाई मैं दिखा रहा हूँ, सर्दी काफ़ी है, धुंध ज़्यादा है। तो इतनी सर्दी हाथों में ऐसे बर्फ़ जम जाती है। जब मैं सुबह निकला था ना मोटरसाइकिल पे, मेरे हाथों में बर्फ़ जम गई थी, हाथ में दस्ताना भी नहीं था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक रेज़क़ात मुसलमान को दे और सेहत की बात चाहिए दे और कारोबार में ज़्यादा आप बहन भाइयों को बरकत डाले। तो इंशाल्लाह चलते हैं। अभी थोड़ी सी सब्ज़ी ले लूँ, अभी इनसे सब्ज़ी लेते हैं। माशाल्लाह गंदम भी बहुत अच्छी हो रही है, नाल ही थोड़ा सा बाग है, आप देख सकते हैं। और इनमें सरसों साग है ना, बहुत खूबसूरत लगता है देख के। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यार, कैसे आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बहन भाई ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह ताला के फजल करम से ठीक हो जा रहे, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक हमेशा आपको सेहत तंदुरुस्ती दे और आपके बच्चों को लंबी जिंदगी दे, और जो बीमार हैं अल्लाह पाक उनको भी सेहत तंदुरुस्ती दे, आमीन सुबह आमीन। तो आज की व्लॉग का आगाज़ करती हूँ। और सर्दी बहुत ज़्यादा है, धुंध और बारिश का समा बना हुआ है, और जो है ना हवा ठंडी ठंडी चली गई। और ये मैं बना रही हूँ बेटे के लिए इलायची, ये बड़ी इलायची, इसके दाने निकाल के, ये देखिए ये बड़ी इलायची इसके दाने निकाल के, और ये संगरी इसको कूट के ना डब्बे में डाल दूंगी। फिर थोड़ी थोड़ी ना उसको ऐसे ऐसे लगा के ऐसे देती हूँ, तो जो है ना वो चाटता रहता है और सुकून से चले रहता है, रोता भी नहीं है और हाजमा वगैरह भी हो जाता है। तो हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि इसको ना ये इलायची निसरी बोलते हैं, इसको जरूर दिया करो। तो ये मैं बना रही हूँ। डोरा देखे ये मेरे शोहर का, इसमें ठंडाई बनाते थे पहले पहले जमाने में, तो ये टूट गया है डोरा, अभी इसको बना रही हूँ। कुछ मेरे बहन भाई कहते हैं इस उम्र में बच्चा पालोगे, बेबी पालोगे, बेटा पालोगे। अल्लाह पाक जो किस्मत में लिख देता है ना वही होता है। जो रब तआला लिखता है और हर किसी की भलाई में लिखता है, उससे बढ़कर और कोई नहीं है। तो मैं आपको एक कल या परसों की बात है, हाँ कल मेरे पास एक मिठाई का डब्बा आया था, तो वो यूट्यूब पर नहीं थे। तो मैंने बेगम साहबा से पूछा ये मिठाई कहाँ से है। तो साथ में मैं आप बहन बेग बताऊँ, मैंने जब मेरा बेटा हुआ था ना, जो भी हस्बे तौफीक थी ना, जो भी, तो मैंने मिठाई बांटी थी 150 की, कभी ले आता था, कभी जैसे तैसे करके मैंने बांटी थी। तो उन जिनका मैं आपको जिक्र कर रहा हूँ उनके हाँ में मैंने मिठाई दी। वो जगह नुक्ती मटर थे तकरीबन आध पाव के करीब, तो वो दे के गया मुझे। तो मैंने बेगम साहब पूछा ये मिठाई कहाँ से, तो मेरे पड़ोसी हैं नाल के नज़दीक हैं, वो यूट्यूब पर नहीं है, तो कोई और बिरादरी है, यानी कि वो कुम्हार बिरादरी और मोची बिरादरी दोनों राले मिले हैं। तो उनके यहाँ बेटा पैदा हुए। तो जब मुझे बेगम साहबा ने ना लिया ना फलाने घर से, यानी कि हम सराकी में, मैं कुछ बताऊंगा, फलाने घर से मिठाई है, मैंने बोला वो तो बूढ़े आदमी हैं, उन्होंने कहा उनका बेटा हुआ है, उनको मैंने मुबारक दिए। तो आप बहन भाई यकीन मानिएगा, मैं कभी न कभी उनको शादी है तकरीबन अगले 2 माह में, तो बेटे के लिए यानी कि हकीका जो होता है वो करेंगे।
تو ذمہ بندے ہیں. 50 سال کے بعد ان کو اللہ پاک نے بیٹا دیا ہے. 50 سال کے بعد آپ بہن بھائی میری یقین مانیے, میں آپ کو دکھاؤں گا, وہ گھر بھی دکھاؤں گا اور بیگم صاحبہ سے کہوں گا انشاءاللہ بیٹا تو نہیں دکھائیں گے, ایسے وہ گھر دکھاؤں گا. تو اللہ پاک دینا لینا ہے دیکھ لے. تو جو اللہ پاک نصیب میں لے کے دیتا ہے وہ کبھی نہیں ٹلتا. ہم بہت خوش ہیں, اللہ پاک نے ہمیں چاند جیسا بیٹا دیا ہے, اور اس سے زیادہ کیا مانگتے, کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے, مزدور لوگ ہیں, مزدوری کرتے ہیں, ان میں کیا ہے, ہر بندہ بھی مزدوری کرتا ہے, یہ کوئی یہ نہیں ہے. تو کچھ بہن بھائی کہتے ہیں دلدار بھائی مانگتا, ٹھیک ہے جو دیتے ہیں نا مسلمانوں سے مانگتا ہوں نا, اپنے بہن بھائیوں سے مانگتا ہوں. یہ کیا بات ہے کسی کو, ہاں آدمی جب بوڑھا ہو جاتا ہے نا, ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, میں آپ کو مثال دینے لگوں, تو ڈاکٹر اسے پتہ ہے کیا کہتا ہے, وہ کہتے ہیں آپ صحیح ہیں بالکل ٹھیک ہیں. جیسے میرے نانو تھے, بزرگ بندے تھے, تو آپ بہن بھائی کو بتاؤں تو جو میرے نانو تھے نا تقریباً 100 سال کی عمر میں, 100 سال عمر کر کے اللہ آپ کو پیارے ہو کے 5 وقت نماز پڑھتے تھے, بزرگ آدمی تھے. تو وہ ڈاکٹر کہتا ہے آپ بزرگ آدمی نا ہاتھوں میں لاٹھی لے کے چلیا کرو. تو یہ آپ کو میں مثال دے دوں, آپ بہن بھائی ایسے ہیں میرے ساتھ, تھوڑا سا سہارے میں کچھ نہیں ہوتا, آپ کو اللہ پاک برکت دیتا ہے, ہمیں سہارا دیتا ہے, ہم بہت خوش ہو جاتے ہیں. تو ہر چیز لے کے آتے ہیں, کھاتے پیتے, آپ بہن بھائی کو دعائیں دیتے ہیں. تو کمزور بندے کا ساتھ دینا اپنے حضور پاک نے کہا ہے, اللہ پاک نے کہا ہے جو ہم سایہ ہے ان کا ساتھ دو. تو آپ بہن بھائی ساتھ دیتے ہیں, میں بہت زیادہ خوش ہوتا ہوں. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو زیادہ سے زیادہ انشاءاللہ ترقیاں دے گا. تو آپ اچھے اچھے کمنٹ کیا کریں ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کی بھی جن کی اولاد نہیں ہے, میں دل سے کہہ رہا ہوں اللہ پاک مدینے علیہ صدقے تو آپ کی ضرور جھولی ہری کرے گا. آپ کے نصیب میں جو لکھا ہے ضرور اللہ پاک دے دے, چاہے 50 سال ہو, چاہے 60 سال ہو, چاہے 100 سال بھی ہو, اللہ پاک دینے والا ہے. شام کی روٹین میں بنا رہی ہوں آلو مٹر نکال رہی ہوں, اور جو ہے نا ابھی آلو پڑے ہوئے ہیں, آٹا بھی گوندھ لیا ہے, آگ بھی جلا دیا ہے چولہے میں. جلدی جلدی یہ سالن وغیرہ بنا کے روٹیاں بنا لوں گی. اور محمد دلاور خان پنگوڑے میں اندر سویا ہوا ہے, تو میں نے کہا آپ کا جلدی جلدی کام کاج کر لوں, پھر سردی ہو جائے گی نا. سردی کیا, عصر کے اذان کا وقت تقریباً ہو گیا, نماز کافی دیر ہو گیا, پڑھ چکے ہیں عصر کی, اور جو ہے نا دھند وغیرہ چھا گئی ہے, اندھیرا ہی اندھیرا ہے. میرے خیال میں بارش ہوگی یا پتہ نہیں کیا ہوگا, سردی بہت زیادہ ہے, تو اس وجہ سے جو ہے نا میں نے بھی اپنا کام کاج جلدی ختم کر کے تو اندر جاؤں گی بیبی کے پاس, اور اس کو سنبھالوں گی. سردی سے اس کو میں نے بہت زیادہ لکایا ہوا ہے. باقی آگے اللہ مالک ہے, اپنے بس میں میرے پاس میں جو ہے میں کر رہی ہوں, باقی اللہ پاک کی مرضی ہے. تو ویسے شکر الحمدللہ میرا بیٹا ٹھیک ہے. تو اللہ پاک ہر کسی کے جو ہے نا بچوں کو صحت و تندرستی والی زندگی دے, آمین. تو